बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा किराम, इसमें मुश्तक़ के महल निज़ा में मुसन्निफ़ ने अपने कौल, जो कि कौल मशहूर भी है, कि मुश्तक़ फ़कत फ़ीमा यतलब्बस भी फ़िलहाल में हकीकत है और फ़ीमा इनक़ज़ा अन्हु में मजाज़ है, उसके अदिल्ला में से दूसरी दलील जो उन्होंने ज़िक्र की थी वो सिहत सल्ब था कि फ़ीमा इनक़ज़ा अन्हु के मौरिद से सल्ब करना जो है ना वो सही है, उसको मुश्तक़ का उन्वान उससे सल्ब कर सकते हैं और ये बताता है कि ये इस्तेमाल मजाज़ है। उस पर हमने एक इश्काल को पिछले दर्स में ज़िक्र किया था, जिसका खुलासा ये था कि अगर सिहत सल्ब से आपकी मुराद सल्ब मुतलक है तो ये सही नहीं है कि हम कहें कि मिसाल के तौर पे ज़ैदुन लैसा बिआलिमिन, उसके लिए कि जो पहले आलिम था, तो मुतलक सल्ब चाहे ज़माने माजी, हाल और मुस्तक़बिल तीनों एतबार को लिहाज करते हुए सल्ब करें तो ये सल्ब सही नहीं है। और अगर इस सल्ब से मुराद सल्ब मुक़य्यद है तो ये मजाज के इस बात के लिए काफ़ी नहीं है, क्योंकि मजाज तब साबित होगा कि जब वो सल्ब मुतलक हो, ना कि मजाज। बस जो साबित है वो काफ़ी नहीं है, जो सही नहीं है, और जो मतलूब है यानी जिसको आप साबित करना चाह रहे हैं वो काफ़ी नहीं है। इस इश्काल के जवाब में मुसन्निफ़ ने एक तफसील ज़िक्र की है। उस तफसील को ज़िक्र करने से पहले हम इन चार अनामीन को पढ़ लेते हैं कि जो हमारे मौजू को समझने में मददगार साबित होंगे। पहला उन्वान है सल्ब, यानी एक चीज़ को दूसरे से हटा देना। मिसाल के तौर पे हम जब कहते हैं ज़ैदुन लैसा बिआलिमिन, तो ये लैसा सल्ब के ऊपर दलालत करता है कि इल्म को ज़ैद से सल्ब कर दिया गया है। दूसरा है मसलूब या महमूल, जिसको सल्ब किया गया है, जैसे आलिम, ज़ैदुन लैसा बिआलिमिन में आलिम को ज़ैद से सल्ब कर दिया गया है। और तीसरा जो उन्वान है वो मसलूबुन मिन्हु है, यानी जिससे मौजू को सल्ब कर दिया गया है, यानी वो मसलूबुन मिन्हु या मौजू के जिससे महमूल को सल्ब कर दिया गया है, कि हम कहते हैं ज़ैद जो है वो आलिम नहीं है। और एक और इस्तिलाह जो यहाँ पे जिक्र हो रही है वो है कैद, वो है हाल इनक़ज़ा। तो जब हम महल निज़ा में बहस करते हैं तो भाई हम कहते हैं ये हाल इनक़ज़ा जो है ना वो कैद है, जो आपने इश्काल में कहा कि भाई ये सल्ब मुक़य्यद है, तो यहाँ पे अतमन ये कैद है। तो अब ये सवाल पैदा होता है कि ये कैद जो है ये सल्ब के लिए कैद है, मसलूब या महमूल के लिए कैद है, या मसलूबुन मिन्हु या मौजू के लिए कैद है। तो मुसन्निफ़ फरमाते हैं कि यहाँ पे तीन जो है ना वो सुवर जो है वो काबिल तसव्वुर है। पहले जो मौरिद है वो ये है सल्ब मुक़य्यद, कि भाई सल्ब मुक़य्यद यानी ये है कि वो आलिम जो है जिसको हम सल्ब कर रहे हैं वो यानी कैद जो है वो मसलूब के लिए है, यानी आलिम जो महमूल है वो मुक़य्यद हो रहा है और उसको जो है ना हाल इनक़ज़ा की कैद लगाई जा रही है। तो जब मसलूब हो जाएगा मुक़य्यद तो मसलूबुन मिन्हु और सल्ब दोनों हो जाएंगे मुतलकन। और मिसाल बनेगा हमारा यूं कि ज़ैदुन लैसा बिआलिमिन हालल क़ज़ा, ताकि हालल क़ज़ा कैद बने आलिम के लिए। दूसरा मौरिद यह है कि अस्सल्बुल मुक़य्यदो, कि इस सूरत में सल्ब जो है ये मौसूफ है कैद इनक़ज़ा के साथ, यानी हाल इनक़ज़ा जो है वो कैद है खुद सल्ब के लिए। जैसे हम कह सकते तो जब सल्ब हो गया मुक़य्यद तो उस सूरत में मसलूबुन मिन्हु ज़ैद और मसलूब जो आलिम है ये दोनों जो हैं वो मुतलक हो जाएंगे। जैसे ज़ैदुन लैसा हालुन अलल इनक़ज़ा बिआलिमिन, तो यहाँ पे हालल इनक़ज़ा कैद है लैसा के लिए। ये दूसरा मौरिद है जो यहाँ पे काबिल तसव्वुर है। और तीसरा मौरिद जो है वो है कि अस्सल्बु अनिल मुक़य्यद, के मसलूब अन्हु से के लिए ये कैद हो, हाल इनक़ज़ा जो है ये कैद हो मुक़य्यद के लिए, यानी उस सूरत में सल्ब और मसलूब जो हैं ये दोनों मुतलक होंगे और फ़कत जो मौजू है या जिसको हम मसलूबुन मिन्हु कहते हैं वो मुक़य्यद है सल्ब के साथ,
حال انقضاء کی قید کے ساتھ، تو اس صورت میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ زید المنقضی عن المبدا لیس بعالم، کہ بھئی زید وہ کہ جس سے مبدا منقضی ہو چکا ہے وہ عالم نہیں ہے۔ تو اب یہ تین صور میں سے کہتے ہیں پہلی صورت جو یہ جائز ہے لیکن یہ مفید نہیں ہے، کیونکہ سلب مقید جو ہے جب مسلوب مقید ہو تو یہ علامت مجاز نہیں بن سکتی۔ آپ کی بات یہاں تک ٹھیک ہے، اگر سلب مقید ہماری مراد ہوتی آپ کا اشکال جو ہے وہ نافذ ہوتا۔ لہذا سلب مقید اس کی دلیل ہے کہ کیوں مفید نہیں ہے، کیونکہ سلب مقید جو ہے وہ سلب مطلق نہیں ہے، یہ ممنوع ہے۔ دوسرا جو ہے وہ سلب مقید جو ہے، یعنی السلب المقید، جب خود سلب جو ہے وہ مقید ہو حال انقضاء کے ساتھ، فرماتے ہیں کہ یہاں پہ سلب صحیح ہے اور علامت مجاز بھی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ عالم بھی مطلق ہوگا، زید بھی جو ہے وہ مطلق ہوگا، لیکن سلب جو ہے وہ در حال انقضاء ہوگا۔ جب ہم کہتے ہیں زید لیس حال الانقضاء بعالم، تو زید عالم کا جو حمل ہے زید کے اوپر وہ صحیح ہے، اور لیس حال الانقضاء یہ جو قید آئی ہے سلب کی فقط حال انقضاء میں، یہ بھی یہاں پہ صادق کرتا ہے۔ البتہ یہاں پہ علامت مجاز بھی ہو جاتی ہے، سلب بھی ہو جاتی ہے، لیکن یہ کہتے صحیح نہیں ہے، ممنوع ہے۔ تیسرا مورد جو ہے وہ یہ ہے کہ السلب عن المقید، کہ مسلوب عنہ سے جو ہے نا وہ سلب ہو، یہ کہتے ہیں مورد، تو اس صورت میں سلب اور مسلوب دونوں ہو جائیں گے، مطلق اور مسلوب عنہ ہو یا مسلوب من ہو جو ہے وہ ہو جائے گا مقید حال انقضاء کے ساتھ، کہ بھئی وہ زید کے جس سے مبدا جو ہے اس کا تلبس ضائع ہو چکا ہے وہ عالم نہیں ہے۔ کہتے ہیں یہ مورد جو ہے یہ سلب صحیح بھی ہے اور مفید بھی ہے، اور یہاں قید ہے زید کے لیے، مشتق بھی ہو گیا مطلق، تو سلب بھی ہو گئی مطلق۔ کہتے ہیں یہ مورد جو ہے یہاں پہ بھی یہ استعمال جائز بھی ہے اور علامت مجاز بھی ہے اور درست بھی ہے۔ اب آپ اگر کہتے ہیں کہ مراد جو ہے نا ہماری کیا ہے، تو ہم کہیں گے یہ تیسری مراد ہے، یہ دو پہلے مورد جو ہے نا وہ مراد نہیں ہے، اور یہ سلب کرنا اس طرح سے کہ جب عالم جو مشتق ہے وہ مطلق ہو، یہ سلب جو ہے وہ علامت مجاز ہے۔ لہذا فرماتے ہیں ثم انہ ربما اورد کے ذریعے سے اشکال تھا جو ہم نے پچھلے درس میں ذکر کیا، وفی سے اب اس کا جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں ان ارید بالتقیید، اب یہ تین سور جو ہیں ان کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ بھئی اگر تقیید سے مراد جو ہے تقیید المسلوب الذی یکون سلبہ عام من سلب المطلق، اگر آپ کی تقیید سے مراد یہ جو آپ کہہ رہے ہیں سلب مقید، اس سے مراد تقیید مسلوب
راستہ آپ کو دیتے ہیں۔ بِأَن يَلْحَظَ حَالَ الْإِنْقِضَاءِ فِي طَرَفِ ذات الجاری علیہ، یا یلحظ پڑھیں کہ لحاظ کیا جائے حال انقضاء کا اس ذات میں، بے الفاظ دیگر مسلوب منہ میں، الجاری علیہ المشتق کہ جس کے اوپر مشتق جو ہے وہ جاری ہو رہا ہے، اس موضوع میں کہ جس کے اوپر مشتق جاری ہو رہا ہے۔ فَيَصِحُّ صَلْبُهُ مُطْلَقًا بِلِحَاظِ هَذَا الْحَالِ، تو اس حال کے لحاظ سے یہ سلب کرنا جو ہے وہ مطلقاً صحیح ہے۔ کما لا یصح سلبہ بلحاظ حال التلبس، جس طرح سے اگر اسی مشتق کو اس ذات کے ساتھ زمانہ تلبس کا لحاظ کرتے ہوئے اگر کہا جائے کہ بھئی یہ متلبس ہے اس مبدأ کے ساتھ، مثال کل متلبس تھا، جیسے ہم کہتے ہیں زید ضارب ام سے، تو وہاں پہ جیسے سلب کرنا صحیح ہے، اسی طرح سے اگر پہلے متلبس تھا اور ابھی متلبس نہیں ہے اور ہم کہیں کہ یہ
اختصار کرتے ہیں، کیونکہ ان کا ہونا یا نہ ہونا محل نزاع کے جریان اور عدم جریان میں جو ہے نا وہ کوئی اثر نہیں رکھتا، لہذا ان کا ہونا یا نہ ہونا برابر ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔